नहीं हम लोग बहुत हम लोग की जनरेशन है हम लोग बहुत लिबरल और ओपन माइंडेड हैं तो पर्सनली आई डोंट थिंक इट्स रॉन्ग. अस्सलाम वालेकुम एवरीवन. पब्लिक रिएक्शन शो में मैं हूं आपका होस्ट फैसल उमर और आज की वीडियो का टॉपिक जो है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि इंडियंस लोगों की ये सजेशंस हैं कि पाकिस्तानियों से पूछा जाए जो कि इंडियन के डिफेंस मिनिस्टर जो हैं राजनाथ सिंह उन्होंने नींबू और नारियल के साथ अपने त्यारे का इफ्तिताह किया है. पाकिस्तानी इस बारे में क्या सोचते हैं इस वीडियो में आपको पता चलेगा. सो लेट्स स्टार्ट द शो. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. वालेकुम सलाम. आपका नाम? हिरा महविश वसीम. इंडियन ने एक त्यारा लिया है जिसपे उन्होंने नींबू और नारियल के साथ उनका जो मिनिस्टर है उसने इफ्तिताह किया है जैसा कि हिंदू कम्युनिटी में होता है. उस पे हमारे जो हैं मिनिस्टर हैं उन्होंने कमेंट कर दिया और टॉन्ट कर दिया जिसपे DGSPR ने इसको तरदीद की है और कहा है कि हर मजहब को जो है वो हक होता है वो अपनी रसूमात अदा करें तो इसमें कुछ गलत नहीं है तो हमें टॉन्ट नहीं करना चाहिए. इस पे एज अ पाकिस्तानी आप क्या सोचते हैं? नहीं हम लोग बहुत हम लोग की जनरेशन है हम लोग बहुत लिबरल और ओपन माइंडेड हैं तो पर्सनली आई डोंट थिंक इट्स रॉन्ग क्योंकि हर रिलीजन में हर लोगों के पास अपना एक फ्रीडम होता है कि वो अपना रिलीजन किसी भी तरह करें. हम लोग भी बहुत सी रसूमात करते हैं जो शायद प्रॉब्ली किसी को पसंद नहीं होंगी पर कोई हमें नहीं रोकता तो हमें भी किसी को नहीं रोकना चाहिए. मेरा ओपिनियन ये है कि हर मज़हब इजाज़त देता है उसकी तो उनका अपना मज़हब है वो करें इस तरह उनका मज़हब है वो इसको करना चाहते हैं और जो चीज़ भी ले लें तो वो उसको मतलब पूजा करते हैं उसकी तो हमें इस पर टोंड नहीं करना चाहिए. ओपिनियन तो ये है हर मज़हब का हक है कि वो अपनी रस्म व रिवाज मना सके. हमें किसी की मज़हब पर तनकीद नहीं करनी चाहिए. जिस तरह वो मनाते हैं हम भी अपना मज़हब मनाते हैं इस तरह वो भी तनकीद करेंगे. मज़हब सबके होते हैं मज़हब पर तनकीद नहीं करनी चाहिए. मैं ऐसा पाकिस्तानी मैं तो कहता हूँ वाकई में गलत किया क्योंकि हमने मतलब अगर हम उनके मज़हब का मजाक उड़ाएंगे तो हमारे भी उड़ाएंगे तो ये चीज़ खैर टॉन्ट नहीं होना चाहिए था. ये वैसे गलत बात हुई है. आप क्या कहेंगे? सिमिलरली आई थिंक आपको कॉन्स्टिट्यूशन भी फ्रीडम ऑफ रिलीजन प्रोवाइड करता है सो इट्स नॉट पर्टिकुलरली एसोसिएटेड विद इस्लाम. इट्स ऑल्सो एसोसिएटेड विद ऑल अदर रिलीजन्स टू. सो इफ समबडी इज डूइंग समथिंग विच इज अकॉर्डिंग टू देयर ट्रेडिशंस एंड देयर कस्टम्स सो यू शुड बी ओपन अबाउट देयर कस्टम्स एंड रिलीजन एज वेल इंस्टेड ऑफ लाइक टॉन्टिंग और मॉकिंग एट देम. सो आई थिंक इट्स परफेक्टली फाइन इफ समबडी इज डूइंग समथिंग अकॉर्डिंग टू देयर रिलीजन. मेरी ये ओपिनियन है कि उनका अपना अलहदा मज़हब है वो अपने मज़हब के मुताबिक जो कुछ करते हैं वो उनका मज़हबी सारा त्यौहार है. हम अपने मज़हब के मुताबिक कुछ भी करें अगर हमें कोई कहेगा तो हमें भी गुस्सा लगेगा इस बात का. लेकिन अगर वो भी करते हैं तो उनको करने देना चाहिए. उन पर तनकीद करना बनता नहीं है हमारा एज अ मुस्लिम. हमें तो हमारे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस चीज़ से मना फरमाया कि हम किसी पर तनकीद ना करें कोई भी बिला वजह. देखें अब उन्होंने वो त्यारा जो भी लिया है अब उनका वो अपना रिलीजन है ठीक है. हमारा जैसे अपना रिलीजन है हम मुस्लिम हैं हम मुसलमान हैं हम सारे माशाल्लाह मुसलमान हैं. अब वो इंडियंस है उनका अपना रिलीजन है वो कुछ भी लें जैसे भी किए उन्होंने अपने वे से करना है ठीक है. हमारा अपना वे होगा हम लेंगे हम लोग माशाल्लाह मुसलमान हैं हम लोग अपना कोई त्यारा लेते हैं जैसे भी लेते हैं. हमारा जो ओपिनियन होता है खुशी का जो भी होता है हम अपने तरीके से करते हैं सेलिब्रेट करते हैं वो अपने तरीके से कर रहे हैं सेलिब्रेट कह रहे हैं. जो भी कोई कर रहा है उसको करने दो. प्यार मोहब्बत बढ़ाओ जितना भी बढ़ता है प्यार मोहब्बत बढ़ाओ. भावें इंडिया हो भावें कोई मुल्क हो चाइना हो अमेरिका हो कोई मुल्क हो प्यार मोहब्बत से रहे तो हम भी प्यार मोहब्बत से रहेंगे. तो ऐसी कोई बात नहीं. अल्लाह पाक सबको तंदुरुस्ती दवे तो कोई अच्छी अच्छी बात करो ऐसा किसी नू तंग ना करो. कोई नारियल तोड़ता है उसको तोड़ने दो. कोई नींबू निचोड़ता है उसको निचोड़ने दो. यह एग्जैक्ट सेम थिंग कि अगर आपका रिलीजन है आपकी अपनी वैल्यूज़ हैं आपकी अपनी चीज़ें हैं आप रिस्पेक्ट कर रहे हैं आप उसको रिस्पेक्ट करना चाहिए बजाय इसके आप उसको टॉन्ट कर रहे हैं तो दिस इज़ रॉन्ग. लाइक जो फवाद चौधरी साहब ने जो भी किया है दिस इज़ रॉन्ग. तो एज अ मुस्लिम क्या आपको लगता है कि बाकी जो मज़ाहब हैं उनका हक है कि वो अपनी अपनी सेलिब्रेशन अपने अपने तरीके से करें अपने अपने मज़हब के हिसाब से करें? एग्जैक्टली उनका हक है बिल्कुल उनका हक है. हम उन्हें गलत नहीं कह सकते. अगर हम उन्हें समझाने बैठ जाएंगे वो हमें अपना मज़हब समझाएंगे ना हम उन्हें अपना समझा सकेंगे ना वो हमें अपना समझा सकेंगे. देखिए ये तो अगर इवन इफ़ यू डेट बैक टू द टाइम ऑफ होली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम तो उनके टाइम में भी उनका भी यही था कि जहाँ भी जितने भी लोग रह रहे हैं सबके पास अपने रिलीजन का एक वो फ्रीडम होना चाहिए. अगर उनके टाइम पे था हम तो बहुत एडवांस हैं तो हमारे टाइम पे तो वैसे ही होना चाहिए ये चीज़. तो आई एब्सोल्युटली एग्री कि आप जहाँ मर्जी रह रहे हो आपका जो रिलीजन है आप उसको फॉलो करो आराम से. जी क्यों नहीं उनका हक है वो अपने मज़हब को बेहतर समझते हैं. हर बंदा अपनी मज़हब को बेहतर समझता है. इस तरह हम मुसलमान हैं हम अपने इस्लाम को बेहतर समझते हैं इस तरह वो हिंदू हैं वो भी अपनी किताबें पढ़ते हैं. बिल्कुल हर मज़हब का हक है कि वो अपने रस्म व रिवाज अपने कल्चर को अपने मज़हब को पूरी तरह से सेलिब्रेट कर सके. लेकिन ये हम हमारे इस्लाम भी जबर की इजाज़त नहीं देता. हमारा इस्लाम भी कहता है किसी के पे जबर ना करो. जिस तरह उनका मज़हब कहता है वो ऐसे फॉलो करे वो उनका राइट है वो जिस तरह मर्जी करे. जी जी हक है. हम हाँ, जैसे हमारी ईद होती है वो लोग होली मनाते हैं इस तरह से सारी चीज़ें हैं. तो अब हर मज़हब के अलग अलग इवेंट्स होते हैं हर
ہر چیز, ہماری عید ہوتی ہے, کسی کی ہیلووین ہوتی ہے, تو اب کریں, ان کا مذہب کہتا ہے تو کریں گے, اب ہمارا کرتا ہے تو ہم بھی کریں گے. آئی تھنک یہ ہر جتنی بھی کنٹریز ہیں ان میں ایز اے ڈیموکریٹیکلی یہ ایک ایگزامپل ہے کہ وہ اپنے ڈیموکریسی میں سارے ریلیجنس کو نہ صرف پروموٹ کرتے بلکہ ان کو یہ اسپیس بھی پرووائڈ کرتے ہیں کہ وہ اپنے ریلیجنس کے کسٹمز اور ٹریڈیشنس کو فالو کر سکتے. اور قائد اعظم محمد علی جناح نے جو پاکستان بنایا تھا تو ہز ورڈز ور کہ دس پلیس از ناٹ اونلی فار مسلمس, دس از اوپن فار اینی کائنڈ آف ریلیجن, اینی کائنڈ آف کاسٹ, اینی کائنڈ آف اینی ادر ہیومن بینگ. سو آئی تھنک وی شوڈ بی اوپن اباؤٹ دا آئیڈیا کہ آپ اپنے کسٹمز اور ریلیجنس کو جہاں پر بھی ہو, جس طرح پہ بھی ہو, ان کو فالو کرنے کی آپ کو یہ فریڈم ہونی چاہیے. جی بالکل, ان کا حق ہے, وہ ان کے مذہب کے مطابق وہ جیسا وہ چاہیں وہ اپنا سیلیبریٹ کر سکتے ہیں, ہم ان پہ تنقید نہیں کر سکتے. ہاں بالکل ٹھیک ہی ہے, جو مرضی کرے, ہم جو مرضی مسلمان ہیں نا, ہم جو مرضی کرے, کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہونی چاہیے. انڈیا کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہونی چاہیے, مسلمانوں کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہونی چاہیے, جنگ نہیں لگنی چاہیے, پیار محبت سے رہنا چاہیے, مسلمانوں کو تنگ نہیں کرنا چاہیے. جو مسلمانوں کو مار پیٹ رہے ہیں وہ بھی اچھی بات نہیں ہے, کیوں وہ ہمارے ملک میں آئے, ہم ان کی جیسے مہمان نوازی کرتے ہیں ایسے مہمان نوازی کریں گے, وہ ہاتھ دیں گے ان کے پیروں کے تھلے. کیوں کوئی بھی آئے گا ہمارے ملک میں اس کے پیار محبت بڑھایا جائے گا, جیسے ہم باہر کی ملک کی ٹیم آئی ہے ہم کو ان کو ویلکم کیا ہے. بالکل وہی جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو انسان کا ایک بیسک ہیومن رائٹ ہے کہ فریڈم آف ریلیجن, آپ جس ریلیجن کو فالو کر رہے ہیں آپ اس کے کسٹمز اس کے ویلیوز کے اکارڈنگ چلیں, اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے. جو فواد چودھری صاحب کا ٹانٹ ہے, اس ٹانٹ پہ آپ کا کیا ریئیکشن ہے کہ اس طرح میمز اور ٹویٹر پہ شیئرنگ ہونی چاہیے؟ نہیں, دیٹس پیور بلشٹ, کیونکہ اگر ہم اس کی جگہ ہم ہوتے ہیں نا اور ہمارے ہم نے کچھ کیا ہوتا اور انڈیا نے ہم پہ کوئی تاکید کی ہوتی, ہماری عوام تو ویسی کتی ہو جاتی ہے پھر. تو یہ تو بالکل, مطلب آئی تھنک پولیٹکس میں یہ چیز تو پہلے آنی نہیں چاہیے. جب آپ ایکسپیکٹ کرتے ہو کہ آپ کو فریڈم ملے تو پھر آپ کو دینا بھی چاہیے اگلے. یہ جلد بازی کے کام ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, یہ سیاست دان ہوتے ہیں, سارے جلد بازی میں بات کر جاتے ہیں, بعد میں اس پہ پچھتاتے ہیں, بعد میں سوچتے ہیں کہ یار یہ میں نے کیا بول دیا. یہ کہنا چاہیے کہ ایسا نہیں, ان کو کہنا چاہیے تھا انہوں نے غلط کیا ہے, کہ ان کا حق ہے, ان کا مذہب ہے, وہ منا رہے ہیں اس طرح, کل کو ہمارے مذہب کو ڈونٹ کرے گا ہمیں برا لگے گا. اس پہ پاک آرمی جو ہے انہوں نے بڑا پازیٹیو رسپانس دیا ہے اور کہا ہے کہ اس میں کچھ غلط نہیں ہے, یہ سب ٹھیک ہے, اس طرح ہونا چاہیے, تو اس طرح کی ٹونٹنگ نہیں ہونی چاہیے. تو پاک آرمی پیس کی طرف بڑھ رہی ہے, تو انڈیا کی جو لوگ ہیں اور عوام ہیں اس کے لیے آپ کا کیا میسیج ہوگا؟ ان کے لیے صرف ایک یہی میسج ہوگا, دا وے دیٹ وی آر پریزنٹنگ اینڈ وی آر ایڈوکیٹنگ فار پیس, وی آر ایکسپیکٹنگ دا سیم تھنگ. فار ایگزامپل پلوامہ اٹیک ہوا, سو وی آر ایکسپیکٹنگ کہ ہم لوگوں نے ان کا جو ابھینندن تھے ان کو چھوڑا, اینڈ وی گیو, اینڈ اٹس ناٹ پرٹیکولرلی ایسوسیٹیڈ وتھ پاکستان, ہم لوگوں نے انٹرنیشنل کمیونٹی میں اپنا اسٹانس پروو کیا کہ ہم لوگ جو ہیں پیس کے پروٹیگنسٹ ہیں. سملرلی وی آر ایکسپیکٹنگ دا سیم فرام انڈین کمیونٹی ٹو, اینڈ آلسو یہ جو ٹویٹ ہے دیٹس پیورلی این انڈیویجول اسٹیٹ آف مائنڈ آف چودھری فواد, ٹھیک ہے, آئی ایم ناٹ سیئنگ دیٹ دس از پریزنٹنگ دا, یہ پورے پاکستان کا ویو نہیں ہے, اٹس آنیسٹلی مطلب یہ ان کا اسٹانس ہے, انہوں نے دیا ہے, ان تک ہی رہنا چاہیے, یہ ہم سب کا یا باقی پاکستانیوں کا اسٹانس نہیں ہے. اوور آل سوسائٹی کا جو ہے ہم لوگ کا یہ, دس از ناٹ دا سیم ایز اے سوسائٹی. بالکل ٹھیک ہے, پاک آرمی نے پازیٹیو پوائنٹ آف ویو سے بات کی ہے کہ ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا فواد چودھری کا تھا, لیکن انڈیا وہ قوم ہی ان کی ایسی, وہ مکر جاتے ہیں اپنے بات سے, وہ غدار ہیں, اتنی دفعہ مذاکرات ہو چکے ہیں لیکن وہ پھر اپنے بات سے مکر جاتے ہیں. ہماری آرمی ابھی بری کوشش ہے کہ مذاکرات ہو جائیں, پیس سے بات کریں, لیکن ان کا یہ نہیں ہے, وہ غدار اپنے بار بار بات سے مکر جاتے ہیں. بالکل ٹھیک قدم ہے, کیونکہ مجھے نہیں لگتا کہ اس بارے میں ہمیں کوئی بات کرنا بنتی ہے, وہ ان کا مذہب ہے, ان کا سارا دین مانا, وہ جیسا کرتے ہیں وہ ان کا سارا ہے, ہم اس میں کچھ نہیں کہہ سکتے. تو اس پہ جو پیس کا میسیج ہے, آپ پاک آرمی کا اتنا رسپانس اچھا ہے انڈیا کے لیے, تو اس پہ آپ کیا کہیں گے انڈین لوگوں کو؟ ہاں بالکل, ہمارا جیسے رسپانس ان کے لیے اچھا ہے, لیکن ہم اگر ایسا کچھ بھی کرتے ہیں ان کا رسپانس ہمارے لیے اچھا نہیں ہوتا. میں یہی کرنا چاہوں گا بس, کیونکہ ان کو بھی میں یہی میسیج کہوں گا کہ کائنڈلی جیسے ہم لوگ آپ کو پیار دیتے ہیں وہ بھی ہمیں پیار ہی دیں. انڈیا اور پاکستان میں پیس ہونا چاہیے؟ بالکل ہونا چاہیے. کیسے ہوگا؟ ایسے ہوگا کہ ٹھیک ہے وہ جیسا کر رہے ہیں ان کو کرنے دیں, آپ جیسا کر رہے ہیں وہ, ان کو بھی برداشت کرنا چاہیے ہم جو کچھ کہہ رہے ہیں, لیکن یہ ہے کہ ہمیں کوئی تنقید نہیں کرنی چاہیے. اگر وہ اپنے مذہب کے مطابق کچھ بھی کرتے ہیں تو ہمارا یہ نہیں حق نہیں بنتا کہ ہم ان پہ کوئی تنقید کریں, نہ ان کا یہ بنتا رائٹ بنتا کہ وہ ہم پہ کوئی تنقید کرے اگر ہم اپنے مذہب کے مطابق کوئی بھی کام کر رہے ہیں. انڈیا پاکستان میں پیس ہونا چاہیے؟ بالکل ہونا چاہیے, کیوں نہیں ہونا چاہیے, آپ کا پوری دنیا میں پیس ہونا چاہیے, بیکاز ایک
वही वाली बात है, हम लोग की जनरेशन इस तरह की, बिकॉज इंडिविजुअली अगर आप किसी से पूछे नोबडी हेट्स इंडिया उस तरीके से, उनकी ये कुछ पॉलिसीज जो हमें नहीं पसंद, हमारी भी बहुत सी पॉलिसीज होंगी जो उनको पसंद नहीं होंगी. तो इट्स ऑलवेज के हर कोई अपना इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करते हैं, हम अपना करते हैं वो अपना करते हैं. हमारे पास भी फ्रीडम होना चाहिए, उनके पास भी फ्रीडम होना चाहिए. बहुत सी वैल्यूज हैं ऐसी जिन पर हम एग्री नहीं कर रहे होते, वो नहीं कर रहे होते, तो लेट्स जस्ट एग्री टू डिसएग्री, दैट्स इट. Nice thinking. Thank you so much. जी तो आज के शो में आपने पाकिस्तानियों की ओपिनियन देखी, और मेरी ओपिनियन में भी ये कोई गलत एक्ट नहीं है, उनके मज़हब में ये है और उन्होंने किया, चाहे वो त्यारे के साथ करें या किसी और सेलिब्रेशन में करें. इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें क्योंकि नोटिफिकेशन नहीं जाती. हमें दें इजाज़त, अल्लाह हाफिज़.